खबर यह है कि हुकूमत ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिया है। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने ट्वीट में तस्दीक कर दी। कहा कि काबीना की मंजूरी और कानूनी ज़ाब्ते मुकम्मल होने पर नून लीग के रहनुमा शहबाज शरीफ का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर डाल दिया गया। अभी आपको बराह रास्त चलेंगे इस्लामाबाद में वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अगर उनको इजाजत देते तो वो एविडेंस को टेम्पल कर सकते हैं और जो सुल्तानी गवाह है उन पर असरअंदाज हो सकते हैं। इसलिए भी उनको ईसीएल पर डाला गया। वो जमानती थे शहबाज शरीफ कि वो नवाज शरीफ को वापस लाएंगे और वापस लाने की बजाय वो खुद यहां से भाग रहे थे सहरी खाने से पहले। ये दुनिया में वाहिद मुल्क है जहां एक दिन में केस दाखिल हुआ, उसी दिन फैसला हुआ, वहां बावजूद उस पर एतराज भी लगा, उसी दिन टिकट बुक हुई। हालांकि ब्लॉकेज था, बरतानिया नहीं जा सकते, उन्होंने कतर में 15 दिन करंटीना करना था और उसके बाद यहां से भाग जाना था। इस केस के तमाम मुलजम जो हैं वो ईसीएल पे हैं सवाई शहबाज शरीफ के, और आइन के आर्टिकल 25 के तहत इंसाफ का तकाजा यह है कि सब मुलजमों से एक जैसा सलूक किया जाए, क्योंकि ये एक जैसा सलूक नहीं था और 14 मुलजम ईसीएल पे थे और एक मुलजम जो है वो रात के अंधेरे में पाकिस्तान से भाग रहा था। कोई उन्होंने शहबाज शरीफ ने मेडिकल दस्तावेजात जमा नहीं कराई अपने भाई की तरह, उनका कोई बोर्ड नहीं बैठा, उन्होंने कोई अपने आप को नहीं बताया कि इस बीमारी का क्या इलाज है, और ये भी साबित नहीं क्योंकि रिपोर्ट ही कोई नहीं दी, और ये देखना कि इसका पाकिस्तान में इलाज मुमकिन है या नहीं ये भी मुमकिन नहीं था। इसलिए उनकी कोई मेडिकल दस्तावेजात जो है हुकूमत को जमा नहीं हुई। इसके अलावा ट्रायल कोर्ट में पेश होने के किसी तौर पर भी उन्होंने दरखास्त नहीं दी, तरसील की, ना अपना कोई नुमाइंदा मुकर्रर किया, ना उन्होंने इस केस में ये कहा कि मेरा केस फलां फर्द जो है वो इसको हैंडल करेगा। सो उन्होंने कोर्ट में कोई दरखास्त नहीं दी इस अदालत की तरसील की। सो इस बुनियाद पर नैब ने जो रिकमेंडेशन की, काबीना ने उसकी मंजूरी दी। कैबिनेट कमेटी फरोग नसीम साहब और लॉ मिनिस्ट्री और इंटीरियर मिनिस्ट्री दोनों ने ये कैबिनेट को समरी भेजी, कैबिनेट ने मंजूरी कर दी और आज सुबह ये मंजूरी जो हुई थी कैबिनेट की तरफ से आई, उसका नोटिफिकेशन वजारत दाखिला ने जारी कर दिया, जिसकी कॉपी अभी आपको दे दी जाती है। एनी 5 क्वेश्चन? यस, 5। शहबाज शरीफ साहब एक डील के तहत हमारी स्टैब्लिशमेंट के साथ डील के तहत बाहर आए हैं और उन्होंने दाखिल भी रिलीज करें। क्या हुकूमत के पास ऐसी इत्तलात है कि स्टैब्लिशमेंट नून लीग के साथ और शहबाज शरीफ के साथ कोई डील कर सकती है? देखें, ये मेरे पास तो कोई इत्तला नहीं कि वो डील के तहत बाहर आए या डील के तहत बाहर जा रहे थे या उनका बयानिया बदला हुआ है। एक ज़ुबैर साहब हैं उनके, एक ज़ुबैर नामी, उन्होंने कहा कि हमारे तल्लकात बहुत अच्छे हो गए हैं, हमें खुशी है तल्लकात अच्छे हों, और ये वही तल्लकात हैं जो गुजरावाला में और दूसरे पंजाब के शहरों के जलसों में गालियां दी जा रही थी। और अगर इन्होंने पाकिस्तान से मफरूर होना है, दुनिया में वाहिद पाकिस्तानी सियासतदान है जो अपोजिशन का वक्त लंदन में गुजारना चाहता है, जो मजे करना चाहता है अपोजिशन की लाइफ के और इक्तदार को एंजॉय करने के लिए पाकिस्तान में रहना चाहता है। दुनिया में रूस में देखें उसका अपोजिशन लीडर वापस आया, जबरदस्ती वापस आया। ईरान में देखें क्या मसले हैं। दुनिया के हर मुल्क में देखें जो लीडर होता है अपने वतन में जीना चाहता है, मरना चाहता है, अपने लोगों के साथ रहना चाहता है, लंदन भागना नहीं चाहता। 15 दिन के अंदर वो दरखास्त दे सकते हैं, इसमें नोटिफिकेशन में लिखा है। इंटीरियर मिनिस्ट्री को वो रिव्यू की एप्लीकेशन दे सकते हैं, जैसी टीएलपी ने भी
دی ہے کہ ان کی ریویو کی اپلیکیشن، اس پہ کمیٹی بنی ہوئی ہے، اس کے نوٹیفیکیشن کے بعد ان کا کیس بھی سنا جائے گا۔ شہباز شریف اگر چاہیں نہ چاہیں تو کوئی ہماری طرف سے ان پہ پابندی نہیں ہے، 15 دن کے اندر درخواست کر سکتے ہیں۔ چھوڑے یار، سوال شارٹ کریں۔ نواز شریف واپس نہیں آیا تو شہباز شریف نے کہاں سے آنا تھا؟ کامن سینس کی بات ہے۔ شیخ صاحب بہت ساری حکومت ایویڈنس لے کر آتی ہے، پریس پر پرسوں دکھاتے ہیں، لیکن پتہ چلتا ہے کہ سب کے سب ضمانتوں پہ باہر آتے ہیں۔ دیکھیں، عدالت کے فیصلے پہ میں تبصرہ نہیں کر سکتا، عدالت عدالت ہے۔ شیخ صاحب، ایک عام آدمی کسی کی ضمانت دیتا ہے، وہ سب پرواہ ہو جاتا ہے، تو عدالت کو اٹھا لیتے ہیں، شہباز شریف کے معاملے میں یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ دیکھیں، شہباز شریف کے بارے میں جو ریکمنڈیشن نیب نے کی، جس وقت کی، اسی وقت کیبنٹ کمیٹی نے، فروغ نسیم صاحب نے اور میں نے دونوں نے بیٹھ کر یہ کیبنٹ کو بھجوائی، کیبنٹ سے منظوری کے بعد آئی اور آج ہم نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جی بیٹا، بے بس تو نہیں ہوئے، کوشش جاری ہیں، لیکن ابھی تک ان کوششوں کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، کیونکہ برٹش ایمبیسڈر میرے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا کہ ایکسٹریڈیشن جو ہے وہ بڑا ایک پروسیس ہے اور یہ ہے، سو پاکستان حکومت چاہتی تھی کہ ان کو وہاں سے ایکسپیل کیا جائے اور برٹش چاہتے ہیں کہ ایکسٹریڈیشن کا کیس کیا جائے، یہ بھی ایک فرق ہے۔ لاسٹ کوشچن، غزہ کی صورتحال پر سارا عالم اسلام جو ہے وہ غمزدہ ہے، اور آج امید ہے کہ اسمبلی میں بھی قرارداد لائی جائیں گی، اور جو کچھ اسرائیل دہشت گردی کر رہا ہے، جو کچھ فلسطینیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، OIC کی بھی کانفرنس ہوئی ہے، سعودی عرب نے بلوائی ہے، امریکہ میں بھی UN نیشن کا اجلاس ہو رہا ہے جس میں چین نے ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے کہ اس اجلاس کو بلانے کے لیے۔ دیکھیں، جو بھی تحقیقاتی ادارہ ہے ابھی وہ تحقیق کر رہا ہے، وہ رپورٹ آ جائے تو پھر لاسٹ کوشچن۔ دوسرا یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کوئی دھوکہ تو نہیں کر رہی؟ کوئی دھوکہ نہیں کر رہی۔ عمران خان سمجھدار آدمی ہے، عمران خان کے جذبات کا اور اس کے ہارڈ ورک کا لوگوں کو اندازہ نہیں ہے۔ شاید ہم سب لوگ چھٹی کر رہے ہوں، لیکن عمران خان کام کر رہا تھا، چھٹیوں میں بھی کام کر رہا تھا، اور یہ اپوزیشن جو ہے، عمران خان ان کے بس کا کیس نہیں ہے۔ عید کے بعد جو یہ کرنا چاہتے ہیں کر کے دیکھ لیں، عمران خان انشاءاللہ کامیاب ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کو بحران سے نکالے۔ کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے۔ خود جنرل باجوہ صاحب نے اس میٹنگ میں، جس میں میں بھی موجود تھا، کھل کر یہ بات کی، اس میں شہباز شریف بھی تھا، اس میں بلاول بھی تھا، سب لوگ تھے۔ اس نے کہا کہ فوج جو ہے وہ جمہوری اداروں اور منتخب حکومت کے ساتھ کھڑی ہے، جس کی بھی حکومت ہو، فوج منتخب حکومت کے ساتھ کھڑی ہے، اور میں ابھی اللہ کے گھر سے آیا ہوں، یہ اس کی عنایت ہے، ہم اس قابل نہیں ہیں، اور عمران خان کا مشکور ہوں کہ وہ ساتھ لے کر گئے، وسیلہ بنے۔ فیصلہ اللہ کا تھا کہ 27ویں رات جو ہے خانہ کعبہ کا دروازہ بھی کھلا اور روزہ رسول کا بھی کھلا، اس سے بڑا کوئی اعزاز نہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔